सोमवार के दिन 2 घंटे का एक मुख्तसर तरीन दौरा होता है यूएई के सरबराह का। दोस्त दोस्त ना रहा। यूएई भारत के साथ जोरी मामलात में, जोरी जी हाँ, एटमी तवानाई के मामलात में, तवानाई के मामलात पे अब आगे बढ़ रहा है। गले शले मिले हैं, मिलाए गए हैं नरेंद्र मोदी हिंदुस्तानी प्रधानमंत्री से। इसके बाद अब पाकिस्तान के लिए और चीजें वाजे हो गई हैं। क्या जर्नैलों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप जिसको अपने अहम तरीन असासों के शेयर्स दे रहे हैं वो भारत के साथ दिफाई मुआहिदा कर रहा है। मुत्तहदा अरब अमीरात ने पाकिस्तान के अंदर पोर्ट्स के ऊपर, इस्लामाबाद एयरपोर्ट के ऊपर, टेलीकम्युनिकेशंस के ऊपर बड़ी मैसिव इन्वेस्टमेंट की हुई है और अब ये शायद पाकिस्तान के लिए एक सिक्योरिटी थ्रेट बन के सामने आएगी। 2 घंटों की मुलाकात और 1434 अल्फाज पर मबनी प्रेस रिलीज। दिफाई मुआहिदा, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप। मुत्तहदा अरब अमीरात और हिंदुस्तान अनकरीब एक म्यूचुअल डिफेंस अग्रीमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं। एक इत्तला ये भी है कि शायद तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स भारत का जो एक आकाश एयर डिफेंस सिस्टम है उसको खरीदने में भी दिलचस्पी रखता है। हिंदुस्तान, मुत्तहदा अरब अमीरात, इजराइल एक तरफ, सऊदी अरब, तुर्की, कतर, पाकिस्तान एक हद तक दूसरी तरफ। नमस्कार दोस्तों, सिर्फ 3 घंटे की बैठक, 5 बड़े समझौते और 7 स्ट्रेटेजिक घोषणाएं। यूएई राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान का दिल्ली दौरा छोटा था, लेकिन इसका प्रभाव बहुत बड़ा रहा। पीएम नरेंद्र मोदी और यूएई राष्ट्रपति की इस हाई लेवल मीटिंग में डिफेंस, स्पेस टेक्नोलॉजी, एनर्जी सिक्योरिटी, एलएनजी सप्लाई, इन्वेस्टमेंट, फूड सिक्योरिटी और आतंकवाद के खिलाफ सहयोग पर मजबूत समझौते हुए। यह बात साफ है कि यूएई अब भारत का सिर्फ ट्रेड पार्टनर नहीं बल्कि एक ट्रस्टेड स्ट्रेटेजिक एलाई बन चुका है। अब जब से पाकिस्तानी मीडिया ने मोहम्मद बिन जायद और पीएम मोदी की तस्वीर देखी है, तब से पूरे पाकिस्तान में हाहाकार मच चुका है और इन लोगों को इस बात का डर सता रहा है कि कहीं यूएई भारत से आकाश डिफेंस सिस्टम न खरीद ले। इसी टॉपिक पर चलिए आगे इस वीडियो को देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना न भूलें। जय हिंद। एमबीजी जब पहुंचे हैं हिंदुस्तान और इनका पुरजोश तरीके से, बड़े वलवले से जो गले शले मिले हैं, मिलाए गए हैं नरेंद्र मोदी हिंदुस्तानी प्रधानमंत्री से, इसके बाद अब पाकिस्तान के लिए और चीजें वाजे हो गई हैं। और इसकी एक अलामत जो फौरी ही हमें नजर आई वो आई एक फोन कॉल इसहाक डार, सऊदी अरब के वजीर खारजा हैं, हिज हाइनेस प्रिंस फैसल बिन फरहान बिन अब्दुल्ला, उनके दरमियान फौरन ही एक फोन कॉल दोनों के दरमियान हुई। यानी घंटों के अंदर जो ये अनाउंसमेंट हुई है हिंदुस्तान और मुत्तहदा अरब अमीरात के दरमियान इस दिफाई मुआहिदे की इम्कानात की जो लेटर ऑफ इंटेंट साइन कर दिया गया है, उसके बाद इसहाक डार ने और ये जो आपके प्रिंस फैसल बिन फरहान बिन अब्दुल्ला हैं, इनके दरमियान एक बातचीत हुई है। इसके अंदर एक बड़ा एक इंटरेस्टिंग टॉपिक ये भी है कि पिछले कुछ दिनों में, हफ्तों में हमने देखा है कि इसहाक डार बड़ा खुल के सामने आए हैं। एक तरफ जो फील्ड मार्शल पहले गए थे, ये लिबिया भी गए थे और फिर दौरा भी किया उन्होंने सऊदी अरब का, उनका किरदार इतना वाज़ेह आपको नजर नहीं आ रहा होगा। उसकी वजह है एक, चाइना के अंदर भी लेकर बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे कि भाई आप ये क्या करना चाह रहे हैं, आप लोग क्या करना क्या चाह रहे हैं आप लोग। JF-17 आप डीलिंग की बात कर रहे हैं, हमसे तो पहले बात करें आप आके। तो वो एक चीज थी जो खुद ही फील्ड मार्शल अपने उसके अंदर, क्योंकि उनकी मेरे ख्याल से, क्योंकि शायद उन्होंने टाइम नहीं गुजारा अमेरिका के अंदर, उनकी ट्रेनिंग इस तरीके से नहीं हुई, जो एक मैक्रो लेवल के ऊपर डेवलपमेंट्स हो रही हैं शायद उनको उनका अंदाजा नहीं है। उन्होंने अपना एक दोस्त चुन लिया था मोहम्मद बिन जायद के अंदर। अब वो दोस्ती दोस्त ना रहा, मगर जो हकाइक हैं, जो पाकिस्तान का एक लॉन्ग टर्म विजन है जो मुत्तहदा अरब अमीरात से मुख्तलिफ है। एक और चीज बड़ी अहम है, मुत्तहदा अरब अमीरात ने पाकिस्तान के अंदर पोर्ट्स के ऊपर, इस्लामाबाद एयरपोर्ट के ऊपर, टेलीकम्युनिकेशंस के ऊपर बड़ी मैसिव इन्वेस्टमेंट की हुई है और अब ये शायद पाकिस्तान के लिए एक सिक्योरिटी थ्रेट बन के सामने आएगी। पाकिस्तान का सबसे बड़ा इम्तिहान जो है वो शुरू होने को है। एक और बड़ी खबर जो कि इस खित्ते से आ रही है वो मुत्तहदा अरब अमीरात के सदर मोहम्मद बिन जायद आइंदा चंद घंटों में भारत पहुंच रहे हैं। उनका एक रोजा दौरा है, बहुत अहम दौरा है।
کیونکہ یہ ایک ایسے موقع پر آ رہا ہے کہ جب سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے تعلقات سب کو معلوم ہیں. متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے درمیان ایک سرد جنگ چل رہی ہے. سعودی عرب نے متحدہ عرب امارات کو یمن سے نکالا، اور اس کے بعد پھر جو اب افریقہ میں بھی وہ صومالیہ اور ساتھ مصر کے ساتھ مل کر وہ ایک فوجی اتحاد بھی بنا رہے ہیں. اور بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید یہ بھی متحدہ عرب امارات کے لیے ایک پیغام ہے کہ یہ جس طرح اپنے پر پھیلا رہے ہیں تو سعودی عرب کو شاید وہ قابل قبول نہیں ہے. اب یہاں پر پاکستان کہاں بیٹھا ہے؟ سب کو معلوم ہے کہ پاکستان تو سعودی کیمپ میں ہے، کیونکہ پاکستان تو اب باقاعدہ سعودی عرب کے ساتھ ایک دفاعی معاہدے کا حصہ ہے. تو اس لیے یہ جو دورہ ہے تو بہت شارٹ، بالکل ویسا ہی دورہ ہے تقریباً. بلکہ پاکستان جب MBZ آئے تھے تو اس وقت تو ان کا دورہ شاید 2 گھنٹوں کا تھا، وہ بھی کہتے ہیں ایئرپورٹ سے نہیں نکلے تھے. وہیں پر ہی ہماری اعلیٰ ترین شخصیات وہاں پر سلام کے لیے پہنچی، اور اس کے بعد پھر وہ چلے گئے اپنے محل میں، رحیم یار خان میں، شکار وغیرہ کھیلنے کے لیے. اور جو بھارت جا رہے ہیں وہاں پر ان کا ورکنگ ایجنڈا ہے، یہ ورکنگ وزٹ ہے، جہاں پر کہ وہ جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے ان دونوں ممالک کے درمیان، تجارت ہے، اس پر بات ہوگی، انویسٹمنٹ پر بات ہوگی، اور ایک اور امپورٹنٹ ایریا جس پر بات ہوگی اور وہ ہے جوائنٹ ڈیفنس پروڈکشن. ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ شاید تو یونائٹڈ عرب ایمریٹس بھارت کا جو ایک آکاش ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کو خریدنے میں بھی دلچسپی رکھتا ہے. کیا اس سلسلے میں بھی کوئی پیش رفت ہوگی یہ تو واضح نہیں، لیکن میری رائے میں جوائنٹ ڈیفنس پروڈکشن جو ہے یہ بہت اہم ہے. اور پھر ساتھ یہ کہ بھارت بھی بورڈ آف پیس جو غزہ کا ہے اس کا ممبر بننے والا ہے، جس کا ممبر یونائٹڈ عرب ایمریٹس بھی ہے. اسٹریٹجک دفاعی شراکت داری ہونے والی ہے. لیٹر آف انٹینٹ سائن ہو گیا ہے بھارت اور متحدہ عرب امارات کے درمیان. اسٹریٹجک ڈیفنس ڈیل بٹوین UAE اینڈ انڈیا. پاکستان نے ایک ڈیل کی ہے سعودی عرب سے. سعودی عرب کے تعلقات UAE سے کافی کھٹائی میں پڑے ہوئے ہیں، اور وہیں پہ بھارت چھلانگ مارتا ہے اور UAE کے ساتھ ڈیل کر لیتا ہے، جس میں جوہری توانائی میں بھی شراکت داری، اسٹریٹجک ڈیفنس میں بھی شراکت داری، اپنی تجارت کو ڈبل کرنے میں دلچسپی، یہ سارا کچھ وہاں ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، اب آتے ہیں، میں آپ کو صورتحال بتاتا ہوں کہ کدھر یہ پھنس رہے ہیں. ایک تو یہ صورتحال ہو گئی نا مشرق وسطیٰ کی، اور بھارت کے ساتھ جڑ گئے. اس کا پہلا پہلو سن لیں کیونکہ میں یہ بھول نہ جاؤں. متحدہ عرب امارات کو ہم نے فوجی گروپ، جی ہاں فوجی گروپ کے $1 ارب کے شیئرز آفر کیے ہیں. وہ انہوں نے ہو سکتا ہے لے لیے ہیں یا نہیں، یہ بعد میں پتا چلے گا، لیکن یہ آفر ہم نے کیے ہیں. اور ظاہر سودا ہو گیا ہوگا تب یہ بات سامنے آئی ہے. اب آپ نے غور کرنا ہے، متحدہ عرب امارات پاکستان کے مختلف ایئرپورٹس پہ بھی کنٹرول سنبھال رہا ہے. متحدہ عرب امارات پاکستان کے فوجی گروپ، جی ہاں فوجی گروپ کے شیئرز بھی خرید رہا ہے. لیکن متحدہ عرب امارات بھارت کے ساتھ دفاعی معاہدہ کر رہا ہے. کیا جرنیل بھارت سے انڈائریکٹلی معاہدہ کر رہے ہیں؟ کیا جرنیلوں کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ جس کو اپنے اہم ترین اثاثوں کے شیئرز دے رہے ہیں وہ بھارت کے ساتھ دفاعی معاہدہ کر رہا ہے؟ عام چیز نہیں، عام تعلقات نہیں، تجارت نہیں، اسٹریٹجک ڈیفنس ڈیل کی طرف بات جا رہی ہے. ہوئی نہیں ہے ابھی، لیکن معاملات اسی طرف بڑھ رہے ہیں. ایک اشارہ اس طرف کیا گیا ہے. عمران خان کی بہن نے صرف ایک انٹرویو دے دیا تھا بھارتی چینل پہ، تو غدار ڈکلیئر کر دی گئی تھی.